नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक वाक़या बड़ा मशहूर है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहिमहुल्लाहु ताला मुतवफ़ा 561 हिजरी कि उन्होंने इशा के वज़ू से फजर की नमाज पढ़ी। 40 साल इशा के वज़ू से फजर की नमाज पढ़ी। बुखारी मुस्लिम में दोनों अहादीस की किताबों में अम्मा आयशा रिवायत करती हैं। बुखारी में 7301 7301 और 5063 यानी 5063 और मुस्लिम में 3403 तीन सहाबिये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। एक ने कहा मैं पूरी जिंदगी शादी नहीं करूंगा, सिर्फ अल्लाह अल्लाह करूंगा। दूसरे ने कहा मैं पूरी जिंदगी रोजा रखूंगा और तीसरे ने कहा मैं रात भर जागा करूंगा, यानी रात भर अल्लाह की जाग कर इबादत किया करूंगा। अम्मा आयशा ने उनकी ये बातें सुन ली जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरा आयशा में तशरीफ लाए तो आपने इन बातों का जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुला लिया, उनकी इस्लाह फरमाई कि निकाह मेरी सुन्नत है और मेरी सुन्नत से यानी रूह गर्दानी करने वाला हम में से नहीं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस के मुताबिक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने कहा था कि मैं पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखूंगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक मतलब कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुकाम पर इरशाद फरमाया कि मैं तुम सब में से ज़्यादा अल्लाह का तकवा रखने वाला हूँ। मैं रात जागता भी हूँ यानी इबादत की नीयत से, यानी इबादत करने की गर्ज से, और सोता भी हूँ। और मैं रोज़े नफली रोज़े रखता भी हूँ, छोड़ भी देता हूँ। यानी तीसरे ने कहा मैं रात जागा करूंगा। यानी आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान देखें, और ये जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह ताला के साथ ये वाक़या मंसूब किया गया है, जो मन गढ़ंत वाक़या है, ये ऐसा अमल उनका नहीं था कि इशा के वज़ू से फजर की नमाज पढ़ते थे, यानी 40 साल तक ये अमल करते रहे, यानी सोते नहीं थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सोते भी थे और इबादत भी करते थे, नफली रोजा रखते भी थे, छोड़ भी देते थे। तो क्या ये बुजुर्गों को इन बातों का पता नहीं था? ये मन घड़त वाकया मेरे भाई, ये इबादत में गलू है, यानी इबादत में ज्यादती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुकाम पर इरशाद फरमाया कि इबादत में गलू करना मकरूह है। एक सहाबिये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो किसी सहाबी की ज़ौजा थी, उनकी शिकायत, अब्दुल्ला नामी गालिबन सहाबी थे, उनकी शिकायत पहुंची नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ حضور ان کی زوجہ نے کیا شکایت کی کہ میرے جو شوہر ہے نا سارا دن یعنی روزہ رکھتے ہیں اور رات کو یعنی جاگتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، یعنی میرا حق ادا نہیں کرتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کو بلوایا اور کہا کہ عبداللہ میں نے سنا ہے کہ تم دن میں روزہ رکھتے ہو، رات کو عبادت کرتے ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے تو تیری آنکھیں اندھی ہو جائیں گی، تیری آنکھوں کو بھی نیند کی ضرورت ہے، تجھے تیرے جسم کو بھی آرام کی ضرورت ہے، تیری بیوی کو بھی تجھ پہ ضرورت ہے، یعنی تیری بیوی کا بھی تجھ پہ حق ہے، تیرے جسم کا بھی تجھ پہ حق ہے۔ روز قیامت ان چیزوں کے بارے میں پرسش کی جائے گی، اور یہاں 40 سال کے واقعات من گھڑت لوگوں کو بے وقوف بنا کر اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی غرض سے علمی شہوت پیدا کرتے ہیں لوگوں میں۔ میرے بھائی اللہ سے ڈر جائیں۔ بزرگ جو اس دنیا سے گزر گئے ان کے ایسے کوئی واقعات نہیں ہیں، یعنی ایک اور مقام پر انہوں نے بریلوی حضرات نے اور دیوبندی حضرات نے اپنی اپنی کتابوں میں اپنے علماء کی کتابوں میں جی ایک رات میں 8 قرآن ختم کرتے تھے، ایک رات میں پورا قرآن ختم کرتے تھے، ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر عشاء کے بعد شروع ہوتے اور فجر تک پورا قرآن پڑھ لیتے۔ اور میرے بھائی کیا آپ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان نہیں پڑھا، وہ حدیث نہیں پڑھی، یا ان بزرگوں نے نہیں پڑھی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن کو 3 دن سے کم وقت میں مکمل کیا، یعنی 3 دن سے کم وقت میں پڑھا، اس نے قرآن کا فہم ادا نہیں کیا، یعنی قرآن کا حق ادا نہیں کیا۔ یہ ایک قرآن کریم مکمل کرنے کی بات ہو رہی ہے میرے بھائی، 3 دن سے کم وقت میں، اور آپ لوگوں کی کہانیاں کہ 8 قرآن ختم کرتے تھے۔ اور میرے بھائی جھوٹ بولنا بند کریں، عوام کے آنکھوں پر جو آپ نے جھوٹوں کی پٹی باندھی ہوئی ہے عوام کو اتارنا ہوگی۔ یقین جانے اب سوشل میڈیا کا دور ہے، اب ہر چیز ریکارڈیبل ہے، ریکارڈ ہوتی ہے۔ اللہ کا عذاب میرے بھائی بڑا سخت ہے، دین میں اپنی طرف سے چیزیں داخل مت کریں، بدعتوں سے بچیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو فرامین ہیں ان کے مطابق اپنی زندگی گزاریں اور اپنا ایمان سلامت لے کر قبر میں جانے کی دعا کریں۔ اللہ میرا اور آپ کا، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جنت میں پڑوس عطا فرمائے، اور ہمیں حق بات کہنے، سننے اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔